साहब बैठे हुए हैं, हम इससे मालूम करेंगे कि 12 रबी अव्वल क्या है और इसकी निस्बत क्या है। जी मुफ्ती साहब अपना नाम बताएं पहले। मैं आफ्ताब आलम नदवी खैराबादी मुबल्लिग दारुल उलूम नदवतुल उलमा लखनऊ। देखिए, जहाँ तक निस्बत की बात है जी, तो 12 रबीउल अव्वल की निस्बत यह है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद 12 रबीउल अव्वल बरोज़ पीर को हुई, तो इस वजह से 12 रबीउल अव्वल की निस्बत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ होती है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ पैदाइश 12 रबीउल अव्वल है, और जब आप दुनिया से तशरीफ ले गए तो वो भी तारीख़ पैदाइश 12 रबीउल अव्वल बरोज़ पीर है। तो मुफ्ती साहब, आप तशरीफ कब लाए थे और क्या उन्होंने मैसेज दिया? देखिए, अभी मैंने आपके सामने बात रखी कि 12 रबीउल अव्वल बरोज़ पीर सरजमीन मक्का शरीफ में आप तशरीफ लाए, आपकी वलादत शरीफा हुई। जहाँ तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की बात है, तो एक बात हमारे जहन में रहनी चाहिए कि देखिए, अल्लाह ताला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत चाहता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह को चाहते हुए अपनी उम्मत को बहुत चाहते हैं, तो इसलिए उम्मत मुस्लिमा का, हम सब इंसानों का हक है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को जिंदा किया जाए। सुन्नत कहते हैं कि आपने जो इरशाद फरमा दिया वो सुन्नत, आपने जो अमल करके दिखा दिया वो सुन्नत। इसी तरह सहाबा इकराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमाइन तशरीफ फरमा है और कोई अमल कर रहे हैं सहाबा, तो अगर वो सही अमल है तो आपने सुकूत जो फरमाया ये अमल भी सुन्नत है, और जहां आपने मना फरमा दिया वो अमल भी सुन्नत है। अलगरज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी हमारे लिए नमूना है, आइडियल है और सुन्नत है। अब सवाल ये है कि सुन्नत पर चलेंगे तो मिलेगा क्या? तो मेरे भाइयों और सारी माँ और बहनों, ये बात सुन लो, हजरत अनस रज़ी अल्लाहु अन्हु से ये रिवायत मरवी है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मेरी सुन्नतों को जिंदा करेगा वो मुझसे मोहब्बत करेगा, और जो मुझसे मोहब्बत करेगा तो अल्लाह उसको मेरे साथ जन्नत में दाखिल करेगा। एक दूसरी रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी सुन्नतों को जिंदा करो, अल्लाह 4 तरीके से तुम्हारा इकराम फरमाएंगे। पहला इकराम ये है, अल्लाह ताला बंदे की रोजी बढ़ा देता है, रिस्क में बरकत डाल देता है। दूसरा इकराम ये है, अल्लाह दीन में उसको पुख्ता कर देता है। तीसरा इकराम ये है कि अल्लाह ताला फुज्जार और हासिदीन के दिलों में, फुस्साक के दिलों में अल्लाह ताला उसका रौब और दबदबा डाल देता है। और चौथा इकराम यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उसे बहुत सारी नेमतें मिलती हैं, बहुत सारी नेमतें मिलती हैं। इसलिए हमको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को जिंदा करना चाहिए। और चौथा जो इनाम है वो ये है, अल्लाह नेक बंदों के दिलों में उसकी मोहब्बत डाल देता है। और एक बहुत बड़ी बात असमार भाई, मैं ये भी बताता चलूं कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मेरी सुन्नतें मिटाई जा रही हों, फसाद उम्मत का मौका हो, लोग मेरे तरीके को, मेरे नमूने को फॉलो ना कर रहे हों, और ऐसे मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक उम्मती नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को फॉलो करे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला उसको एक सुन्नत के जिंदा करने पर 100 शहीदों का सवाब देगा। इसलिए आप रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। जिस तरह ये धूप सबके लिए है, ये हवा सबके लिए है, ये पानी सबके लिए है, जिस तरह मेरा अल्लाह सबके लिए है, ऐसे ही रहमतुल्लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे इंसानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए। चरीन परीन और जितनी चीजें हैं सब पर अल्लाह ने आपको रहमत बनाकर भेजा है। इसलिए हमें चाहिए कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को फॉलो करें, आपकी जिंदगी के मुताबिक चलें, क्योंकि आप सच्चे हैं, आप ईमानदार हैं, आप दयानतदार हैं, आप बेहतरीन अदल इंसाफ के मालिक हैं।
آپ وہ میسج انسانوں کو دیتے ہیں جس سے انسان میں جوڑ پیدا ہوتا ہے. آپ وہ میسج انسانوں کو دیتے ہیں جس سے انسان ترقی کی راہ پہ جاتا ہے. آپ وہ میسج انسانوں کو دیتے ہیں جس سے لڑائی جھگڑے فساد سب مٹ جاتے ہیں. آپ وہ میسج انسانوں کو دیتے ہیں جس سے نفرتیں مٹتی ہیں, محبتیں پیدا ہو جاتی ہیں. آپ وہ میسج انسانوں کو دیتے ہیں جس سے گھروں میں اتحاد اتفاق پیدا ہو جاتا ہے. آپ وہ میسج انسانوں کو دیتے ہیں جس سے ہزاروں ہزار برس کے جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں اور سارے انسان بن کر ایک دوسرے کے مددگار بن جاتے ہیں, ایک دوسرے کو ترقی دینے والے بن جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو آگے بڑھانے والے بن جاتے ہیں. اور پھر جہاں یہ انسان یا ہم آپ اسمار بھائی, جہاں ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کیا, بس میرا اللہ کہتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے نبی کہہ دو اگر تم اللہ کی محبت رکھتے ہو تو تم فاتبعونی, بس تم میری اتباع کرو, یعنی نبی کی اتباع کرو, نبی کی سنت کو فالو کرو, نبی کے طریقے کے مطابق چلو. یحببکم اللہ, وہ اللہ تم سے محبت کر لے گا. اور جب اللہ ہی ہم سے محبت کر لے گا تو پھر ہم ہندوستان کے جس حصے میں بھی رہیں انشاءاللہ ہم لوگ خوشحال ہو جائیں گے. ہر شخص ہم کو دیکھ کر خوشی محسوس کرے گا. ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ ہم ایماندار کو دیکھنا پسند کرتے ہیں, ہم سچے انسان کو دیکھنا پسند کرتے ہیں, ہم پاک زبان اور میٹھی زبان والوں کو دیکھنا پسند کرتے ہیں, ہم پاک نگاہ والوں کو دیکھنا پسند کرتے ہیں, اور اسی طرح ہم ملنسار آدمی کو دیکھنا پسند کرتے ہیں. یہی تو نبی کی سنتیں ہیں, یہی تو نبی کا طریقہ ہے, یہی تو اسلام ہے. تو جب ہم اس کے مطابق چلیں گے تو لوگ ہم سے محبت کرنے لگیں گے. ہم غریب یتیم بیوہ مسکینوں کی مدد کریں گے, اپنے بڑوں کا اکرام کریں گے, چھوٹوں پہ شفقتیں کریں گے, پڑوسیوں کا حق ادا کریں گے. پڑوسی چاہے ہمارے ہندو بھائیوں, سکھ بھائیوں, عیسائی بھائیوں, مسلمانوں, سب ہمارے پڑوسی ہیں. ہم پڑوسیوں کا حق ادا کریں گے, اللہ کی مدد ملے گی. آپ کے چینل سے میں یہ چاہتا ہوں عثمان بھائی کہ میرا یہ پیغام دور دور تک پہنچایا جائے, اور جو حضرات آج میرا پیغام یہ سن رہے ہوں ان کو یہ چاہیے کہ اپنے دوسرے بھائیوں کو یہ پیغام بھیجتے رہیں تاکہ انسان بن جائے اور انسانیت کو زندہ کرنے والا بن جائے, مانوتا اور پریم و بھائی چارگی کو آگے بڑھانے والا بن جائے. جو مانوتا میں کشش اور دم ہے وہ کسی چیز میں نہیں ہے. گرتوں کو تھام لینا کمال ہے. جو غریب یتیم بیوہ مسکین بے سہارا ہیں ان کی مدد کر دینا کمال ہے. یہی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو تشریف لائے, اس لیے ہم سارے کے سارے مسلمان, ہمارے بہت سارے ہمارے ملکی بھائی, ہم سب مل کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس دن تشریف لائے ان کو یاد کرتے ہیں, ایک اچھا فیصلہ لیتے ہیں, اچھا ججمنٹ لیتے ہیں کہ ہم دنیا میں کیسے ایک دوسرے سے محبت کریں گے, کیسے ایک دوسرے کا حق ادا کریں گے, کیسے ہم بے سہاروں کا سہارا بن جائیں گے تاکہ اللہ خوش ہو جائے. بہت بہت تھینک یو, شکریہ, جزاک. جیسا کہ آپ نے دیکھا مفتی آفتاب علم ندوی خیر آبادی صاحب نے بتایا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بارے میں بتایا کہ ان کی پیدائش کب ہوئی, اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جو نبی کے طریقے